इंस्पिरेशनल लीडरशिप, इसकी बेस क्या है? मुश्किल इम्तिहान देने लगा, आप कहेंगे शाह साहब मौलवी बनने लगे। सर याद रखें, अगर आपके करैक्टर की गलतियां आपकी टीम को पता है ना, वो कभी फॉलो नहीं करेंगे। मुश्किल बात कही मैंने। यहां तो एलानिया गुनाह है तो एलानिया तौबा कर लें। यार मैं तौबा हो गई यार, मैं नहीं कर सकता ये गलती, क्योंकि हमें पता नहीं लग रहा होता। ये नफ्सियात है सर इंडो पाक के लोगों की। जाके तरीके फरिश्ता पढ़ लें। ये जना करते हैं लेकिन जानी को गालियां बड़ी निकालते हैं। ये शराब पीते हैं लेकिन शराबी के बारे में बड़ी गंदी राय रखते हैं। ये जो गलती खुद कर रहे होते हैं उसको नहीं समझते। यहां ये ज्यादा सर, गोरे के यहां तो गलती नहीं है ना सर, सो के लिबरल लाइफ, आंसरेबिलिटी कोई नहीं है, अब्बे को जवाब दे नहीं है, हम हर जगह जवाब दें, और ईमान है तो अल्लाह को भी जवाब दें। सर जी याद रखें, इंस्पिरेशनल लीडरशिप की पहली बेस, जिस ग्राउंड पे फसल लगानी है आपने, उसका नाम है करैक्टर। आई एम नॉट टेलिंग अबाउट दी, नहीं, ये एक अलग चीज है। ये कईयों की पूरी होती है, करैक्टर फिर भी नहीं होता। और आपको अगला जुमला बोल, कईयों में करैक्टर पूरा होता है, इबादतें शायद पूरी नहीं होती। मैं नहीं कह रहा कि नहीं होनी चाहिए इबादत, इबादत बड़ी जरूरी चीज है, लेकिन करैक्टर मीन कि आप कंप्रोमाइज नहीं करते। आप कहते हैं नहीं यार ये नहीं हो सकता, मेरा काम मेरी मस्जिद है, मेरा काम मेरी इबादत है, मैं गलत हो सकता हूं जाती कैपेसिटी में, काम में गलत नहीं हो सकता। दिस इज कॉल्ड न्यू टर्मिनोलॉजी, प्रोफेशनल करैक्टर। सर खुदारा बिल्ड करें, हमें मीडिया में बड़ी जरूरत है इसकी। प्लीज ये ऑन करें इस चीज को कि 10 साल के बाद ये जो मीडिया होना है, 20 साल के बाद जो मीडिया होना है, अल्लाह ना करे ये इससे बदतर हालत में हुआ तो मीडिया नहीं बदतर होगा, हम सारे बदतर हालत में होंगे। और अल्लाह करे कि अगर ये बेहतर हालत में हुआ तो सर हम भी बेहतर हालत में होंगे, बिकॉज ऑफ स्किन, ये हम हैं। मीडिया क्या है? आप लोग हैं। ट्रेनिंग क्या है? मैं एक खड़ा हूं, इसका मतलब है हम सब हैं। सो पहली चीज ये है, याद रखें, इट्स कॉल्ड कैरेक्टर। इंस्पिरेशनल लीडरशिप के लिए किरदार को बिल्ड करना पड़ता है। यू हैव टू शो यार ये नहीं हो सकता, ये गलती मैं नहीं कर सकता। अगर मैं गुनाहगार हूं, कुछ हूं, मैं अपनी जाती कैपेसिटी में कहीं हो सकता हूं, एलानिया, इश्तिहारिया, फखरिया नहीं हो सकता। आप बात समझ रहे नहीं समझ रहे? सर द सेकंड थिंग इज योर लैंग्वेज, जुबान। प्रॉब्लम ही आती है राव साहब कि हम अपने साथ चलने वाले लोगों को अच्छा रवैया नहीं दे रहे होते, अच्छा इखलाक नहीं दे रहे होते। मैं 5 चीजें लिखवाना चाहूंगा, वो लिख लीजिएगा। आप इन 5 को यूज करके देखें, मैं आपको गारंटी देता हूं आपकी टीम में एनर्जी ज्यादा होगी। टीम की भी करंट होती है, टीम की करंट नहीं भी होती। द फर्स्ट थिंग इज एक्नॉलेजमेंट। द वर्ड इज एक्नॉलेजमेंट। द डेफिनेशन ऑफ एक्नॉलेजमेंट इज, जरा सुन लीजिएगा एक्नॉलेजमेंट का मतलब क्या है। सर आपकी टीम में छोटे से छोटा बंदा, उसे माने जरूर, तुम हो तुम नहीं हो तो मैं नहीं हूं। बात ही समझे? यानी ये जो एक्नॉलेज करना है ना, वो वासिफ अली वासिफ साहब का जुमला है। वो कहते हैं आप ना कभी जर्रे को ना माने, कख जिसे कहते हैं। अगर वो आंख में पड़ जाए ना, वो अपना बताता है मैं हूं, इस कायनात के जर्रा के बराबर चीज भी बता रही है मैं हूं। मैं एक वाकया आपको सुनाऊंगा, उसके साथ सेकंड पॉइंट पहले लिख लीजिएगा, वो है एप्रिसिएशन। दुनिया में एक और सर्वे शेयर करने लगा, इसी में ऐड करूंगा इंस्पिरेशनल में। दुनिया में सबसे ज्यादा जॉब ना छोड़ने वाली कौम, शुरू करके ना छोड़ने वाली कौम जापानी है। जापानीज जॉब शुरू करते हैं, छोड़ते नहीं कम वक्त। इनके यहां जॉब छोड़ना बार बार, ये जॉब छोड़ के जाना दुनिया की बड़ी बेवफाई है। मर जाते हैं, शर्म से मर जाते हैं। यानी किसी ने अगर ये कह दिया ना, वो तूने जो इतनी जॉबें छोड़ी हैं, यानी हमारे यहां होता है प्रोफाइल देखा जाता है, वेरी नाइस, बहुत रगड़ा लग गया है साढ़े काम आएगा। यानी इन्हें कुछ समझाना नहीं राव साहब पेगा कि साढ़े रूल्स की ने, राइट। बट वहां पर प्रोफाइल देखा जाता है, तो मरते वक्त अगर किसी का प्रोफाइल देखा, मरने से पहले, तो उसके सीवी में होता है 2 जॉब्स की हैं बस, 1 2, और वो भी उससे पूछा जाए क्यों बदली, वो कहते कंपनी बंद होगी से और वो नहीं बदलते, वो इंसल्ट फील करते। अच्छा उन्होंने ढूंढा इसकी वजह क्या है। यार थोड़ी सैलरी पे एक बंदा कैसे गुजारा कर सकता, क्यों नहीं छोड़ता, उसे दूसरा चैनल ऑफर करता क्यों नहीं जाता, बोल आने लगता है वो क्यों नहीं जाता, कोई भी मिसाल ले लें। तो उन्हें पता लगा कि वहां पर बॉस, सिस्टम, ऑनर के रवैये ऐसे हैं। वो कहता है मुझे पैसे तो ज्यादा मिल जाएंगे लेकिन जो बिस्ती मिलेगी मैं नहीं अफोर्ड कर सकता। हमें मानना पड़ेगा सर, ये एक्नॉलेजमेंट,
یہ اخلاق، یہ محبت، یہ ایسی چیزیں ہیں سر، آپ اگر ساتھ لے کر چلیں تو کیا ہوگا سر؟ سر دی تھرڈ تھنگ لکھ لیجئے گا از سیلف لیس لو، وچ از دیٹ یار میرا تو فائدہ کرے یا نقصان کرے میں نے تیرے لیے اچھا ہی کرنا. یار یہ بڑی بات ہے. اور خدا کے لیے یہ میں آپ سب کو ایک بات کہوں، ہم سب کو اچھی باتیں پتہ ہیں، جتنی تبلیغ پاکستان میں ہو رہی ہے نا انہوں نے کہیں نہیں ہو رہی، لیکن ان اچھی باتوں پہ یقین کتنا ہے سر وہ کم ہوتا جا رہا ہے. آپ نوٹ کریں گریجولی ہمارے بلیوز ایمانداری پہ چیزوں پہ کم ہوئے. کیوں؟ ٹوٹ گئے نا سر. جب ٹرسٹ ٹوٹتے ہیں تو کیا ہوتا ہے؟ ٹرسٹ ٹوٹنے سے، یقین ٹوٹنے سے، یقین دینے والے پہ بھی یقین ختم ہو جاتا ہے، بات پہ بھی یقین ختم ہو جاتا ہے. میں آپ کو یہ تیسرے پوائنٹ کے ساتھ ایک جملہ کوٹ کرنا چاہوں گا. خدا کے لیے نیچر کے لاز پہ یقین کر کے دیکھیں. یہ دو باتیں، مسلمان ہے تو کہ اللہ کے بنائے قوانین میں آپ کی ہوئی کوشش جس کا انسان نے ریوارڈ نہیں دیا اس کا بھی ریوارڈ ملتا ضرور ہے. ریپیٹ کر رہا ہوں بات کو. آپ کی کوشش، آپ کی محنت، آپ کا سیلف لیس ہو کے کسی کے ساتھ چلنا، آپ نے کہا یار نے اکنالج نہیں کیتا. نیج البلاغہ حضرت علی کرم اللہ جو کوٹ کرتے ہیں، دنیا کا سب سے بڑا احسان یہ ہے جس پہ کیا اس کو شعور ہی نہیں اس پہ احسان ہوا. پتہ ہی نہیں اس کو، یار وہ جانتا ہی نہیں ہے. مطلب ماں نے دھکا دیا کہ یہ گاڑی کے نیچے آ جائے گا، کہنا میں نے دھکا دیتا ہے. وہ کہنا تو مر جانا سی یار، تینوں ایسے دھکا دیتا ہے. جس کو شعور ہی نہیں ہے آپ نے اس پہ نیکی کر دی تو یاد رکھیے گا یہ بڑا کام ہے، یہ بڑے بندے کا کام ہے. سو تھرڈ از سیلف لیس لو. اینڈ دی فورتھ تھنگ از نیکسٹ پازیٹیو فیڈ بیک. اپریسیشن، اور اپریسیشن ذرا ایموشنل چیز ہے. فیڈ بیک از دیٹ یار تم یہاں ہو، یہاں جانا چاہیے. اینڈ دی لاسٹ موسٹ ففتھ تھنگ از کوچنگ. سر سب سے زیادہ جوڑنے والی چیز نہ کوچنگ ہے، تیار کرنا ہے. نہیں بات سمجھے؟ مثلا آپ کی اس میڈیا میں آپ نے کئی مثالیں دیکھی ہوں گی جنہوں نے بڑا پیچھے سے شروع کیا اور وقت کے ساتھ وہ کہیں پہنچے ہیں. بڑے لوگ ایسے ہیں جو بڑے لوگ ہیں نا، واقعی بڑے لوگ، وہ مانتے ہیں کہ یار اس بندے کی ہمیں محبت، کوچنگ، آشیرواد نہ ملتی ہم یہاں نہ پہنچتے. تو ففتھ تھنگ از کوچنگ. کوچنگ کا مطلب کیا ہے؟ یار تمہیں اور اچھا کیا جا سکتا ہے، تمہیں اسے آگے بڑھایا جا سکتا ہے. مثلا میں راؤ صاحب نے کئی پروجیکٹس میں نا، میں بندہ لے کے نا اس کو ایگزیکٹ اسی جگہ پہ نہیں لگاتا جہاں پر رکھنا تھا، میں اس کو آزاد چھوڑتا ہوں. تھوڑے دیر میں اس کا پوٹینشیل نکل آتا ہے. مجھے پتہ لگتا ہے کہ میں اس کو لانا چاہ رہا تھا ریسرچ میں، وہ بندہ پریزنٹیشنز میں اچھا ہے تو اس کو کوچ ہونا چاہیے. میں لانا چاہ رہا تھا ٹرینر، میں نے کھڑا کیا، اس کی فمبلنگ اتنی زیادہ ہے، اس کی کمانڈ اتنی کم ہے، اس کی ورڈز کی گرپ اتنی کم ہے کہ اس کو کوئی اور کام کر لینا چاہیے. اور یہ کام کس کا ہے؟ یہ کوچ کا کام ہے. کوچ کیا کرے گا؟ کوچ ہیومن ریسورس کا پوٹینشیل دیکھے گا کتنا ہے اور کہاں پر ہے. کوئی بھی ضائع نہیں ہوتا سر، یاد رکھیے گا. یہ آج کا سب سے اہم جملہ ہے. جو بندہ اپنے کام کی عزت نہیں کر سکتا نا، اس کی عزت کوئی نہیں ہونی سر، یہ پکی بات ہے. جو بندہ اپنے الائنس کی، اپنے گروپ کی، اپنے ایمپرا کی، اپنی پروڈکشن کی، اپنی جاب کی عزت نہیں کرتا نا، میں آپ کو لکھ کے دے رہا ہوں وہ توقع نہ کرے عزت ہوگی. عزت کہیں پر کمیٹی ہوتی ہے، کہیں پہ نکلتی ہے. سمپل فارمولا دیٹ. گندم 6 ماہ 4 ماہ میں تیار ہو جاتی ہے راؤ صاحب، دیسی بندے. اور چاول کے کچھ ماہ ہیں، سبزی کے کچھ ماہ ہیں، کئی دھنیا شنیا چند دنوں میں تیار ہوتا ہے. سر ایک بات یاد رکھیے، جو ہم جس کام میں ہے نا، یہ فصل 20 سال بعد نکلتی ہے. اٹ ول ٹیک 20 ایئرس. 20 سال سے پہلے ممکن نہیں ہے سر. میرے سے لکھوا لیں، یہ میرے سے پکی بات لکھوا لیں کہ اگر آپ نے رزق حلال بھی بچوں کو کھلایا نا، 20 سال ویٹ کریں پلیز. یہ بار بار وہ میں مرغی کو نا بچپن میں گاؤں میں راؤ سے چک کے دیتا تھا، چوچا کیوں نہیں نکلتا. جلد باز بندہ یار کی کرے گا علی صاحب، وہ تو بہ گئی ہے تو کہے گا اٹھ ذرا کی بڑے. جلد باز بندہ بڑا رزلٹ نہیں لے سکتا. جس کو یہ پتا ہے کہ میں نے آج یہ چیزیں لرن کی ہیں، ان کو لے کے چلنا ہے، رویے سے، اخلاق سے، ساتھ ملانے سے. اگین آج کا دوسرا ایموشنل جملہ، سر بندہ مالکوں والی عادتیں پیدا کرے نا، اللہ اس کو مالک بنا دیتا ہے. اللہ کے نظام میں ڈگری، اہلیت، یہ چیزیں نہیں ہیں. اللہ سپاہی کو اٹھا کے اگر امیر تیمور بنا سکتا ہے نا، جب ہسٹری پڑھ لینا آپ کو پتہ لگے گا. وہ اوپر گئے ہیں اپنی کوالٹیز کی وجہ سے. دنیا کی تاریخ میں کبھی بھی کوئی کرائٹیریاز نہیں ہوتے، ورلڈ وائڈ کرائٹیریاز ہوتے ہیں کہ بندوں نے روک لیا، ہارنے دیا، جتا دیا. نہیں، ایک قدرت کا کرائٹیریا جو ان سے نا، وہ یاد رکھیں، اللہ جس کو مقام دیتا ہے اس سے پہلے اس کو خوبی دے دیتا ہے.
کیونکہ اگلی بات سن لیجیے گا, اگر مقام مل گیا اور خوبی نہیں ہے تو عبرت بن جاتا ہے بندہ.